पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। तैयारा आबादी में गिरने से 25 घरों को नुकसान। हादसे का शिकार होने वाला तैयारा पायलट सज्जाद गुल उड़ा रहे थे। एयर होस्टेस आमना इरफान और आसमा शहजादी भी हमले में शामिल। तस्वीर दुनिया न्यूज पर। पाकिस्तान की तारीख में 12 फजाई हादसात, 875 अफराद जाँ बहक। मुल्तान, मारकला और हवेलियां हादसात में बिछड़ने वालों का गम भी ताज़ा। सऊदी शाह सलमान, अफगान सदर, कैनेडियन वजीर आजम और OIC के सेक्रेटरी जनरल का कराची तैयारा हादसे में कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। स्विट्जरलैंड, नीदरलैंड्स और श्रीलंका के वज़ीर खारजा का शाह महमूद कुरैशी को टेलीफोन। हादसे पर दुख का इजहार। कोरोना से मजीद 34 अफराद जाँ बहक, 1101 अमवात। मुल्क भर में 52,437 शहरी मुतासिर। सिंध 20,883, पंजाब 18,730, खैबर पख्तूनख्वा 7,391 और बलूचिस्तान में 3,198 केसेस, 16,653 मरीज सेहतयाब। ईद कब होगी? पाकिस्तान में शवाल का चांद देखने के लिए मरकजी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास आज होगा। सऊदी अरब में ईद उल फितर कल मनाई जाएगी। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में मुख्तसर अमला नमाज अदा करेगा। तो इस हादसे में 97 अफराद जाँ बहक हुए हैं। 66 की लाशें जिना अस्पताल और 21 लाशें सिविल अस्पताल मुंतकिल की गई हैं और हादसे की जगह पे पाक फौज, रेंजर्स समेत दीगर इदारे इस वक्त भी रिलीफ ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं। जय हादसा पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे शाहमीर खान और जिना अस्पताल में मौजूद हैं हामिदुर रहमान, तो उनसे तफसीलात जानते हैं। सबसे पहले शाहमीर आपके पास आएंगे। आप इस वक्त जय हादसा पर मौजूद है। रेस्क्यू ऑपरेशन से मुतालिक आगाह कीजिएगा। क्या मुतासरा घरों को क्लियर करार दे दिया गया और इस इलाके को कब तक क्लियर करार दिया जाएगा? जी बिल्कुल, देखें पाकिस्तान आर्मी के मेजर जनरल मोहम्मद अकील जो हैं वो इस ऑपरेशन की सरबराही कर रहे थे। गुज़िश्ता रोज़ रेस्क्यू ऑपरेशन के साथ साथ जो रिलीफ ऑपरेशन है उसका भी आगाज़ किया गया था। ना सिर्फ जो मलबा यहाँ पे मौजूद था जहाज़ का और जो घर इस हादसे में तबाह हुए उनका मलबा हटाया जा रहा था। अब बताया जा रहा है कि रेस्क्यू ऑपरेशन को किसी हद तक कंप्लीट कर लिया गया है, लेकिन रिलीफ ऑपरेशन जो है वो ताहाल जारी है। मलबा हटाने का सिलसिला भी जारी है, जबकि जो अंदर टीमें मौजूद हैं उनके बारे में बताया जा रहा है कि वो इंक्वायरी टीम का भी, तहकीकाती इदारों का भी इंतज़ार कर रहे हैं कि तहकीकाती इदारे हैं वो भी अपना शवाहिद जमा करें और फिर रिलीफ ऑपरेशन को मज़ीद तेज़ करें। मलबा जो यहाँ पे मौजूद है इस मुकाम पे उसको भी जल्द यहाँ से हटाने की कोशिश की जा रही है। तकरीबन 97 ऐसे अफराद हैं, लाशें हैं जो यहाँ से निकाली गई हैं। 2 बताया जा रहा है कि अफराद इस हादसे में खुशकिस्मती से जो है वो बचे भी हैं, उनको भी यहाँ से निकाला गया था। ताहम तकरीबन 3 ऐसे घर हैं जो जिनके ऊपर ये जहाज़ जो है वो आगे गिरा है, वो इस हादसे में मुकम्मल तौर पे जो है वो उनको नुकसान पहुँचा है। कई उनकी जो फ्लोर थे वो तबाह हुए हैं, जबकि 19 तकरीबन ऐसे घर हैं जो कि इस हादसे के बायस जो है वो मुतासर हुए। ताहम इन तमाम घरों के जो रिहायशी हैं उनको दूसरे मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है जहाँ पे उनको रिहाइश दी गई है। जबकि अभी भी बोला ही जा रहा है कि जो अतराफ के घर हैं वहाँ पे भी सर्च एंड रेस्क्यू का अमल जारी है कि मजीद कोई इस हादसे का शिकार अफराद वहाँ पे ना हो। लेकिन बोला ही जा रहा है कि रेस्क्यू ऑपरेशन जो जहाँ हादसा है वहाँ पे अब मुकम्मल कर लिया गया है। रिलीफ ऑपरेशन जारी है। टाइम फ्रेम नहीं दिया गया है कब तक इस ऑपरेशन को जो है वो मुकम्मल कर लिया जाएगा, लेकिन हैवी मशीनरी के ज़रिए कोशिश ही की जा रही है कि जल्द से जल्द इस ऑपरेशन को मुकम्मल कर लिया जाए। ये जो शाहराह है इसको आम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। पाकिस्तान आर्मी के दस्ते हैं, रेंजर्स और पुलिस के एहलकार मौजूद हैं, ट्रैफिक पुलिस के एहलकार भी मौजूद हैं। किसी भी गैर मुताल्लिका शख्स को वहाँ जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही, जबकि जो इलाका मकीन है उनको भी घरों पर रहने की हिदायत की गई है ताकि ये जो मुकम्मल ऑपरेशन है, तमाम तर ऑपरेशन जो है इसको जल्द मुकम्मल कर लिया जाए और तहकीकाती इदारे भी जब यहाँ पे आए तो उनको शवाहिद जमा करने में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। तो इंतज़ामिया हम देख रहे हैं कि हरकत में है। यहाँ पे जो जिन टीमों को जो है वो तैनात किया गया था वो भी खासा अलर्ट दिखाई दे रही है। ऑपरेशन को भी ऑपरेशन जारी है और जो इंतजामी इदारे हैं वो भी मुतहरिक हैं। जिना अस्पताल चलते हैं, हामिदुर रहमान वहाँ पे मौजूद है। हामिद, मजमूई तौर पे कितनी लाशें जिना अस्पताल में मुंतकिल की गई हैं? इनमें से कितनी की शनाख्त हो गई है और कितनी ऐसी लाशें हैं जो उनके लवाहिकीन के हवाले कर दी गई हैं?
جی دیکھیے جناح اسپتال میں ٹوٹل جو 66 میتیں لائی گئی تھی، جن میں جو ہے وہ 20 خواتین تھی، جو ہے 43 مرد تھے اور 3 بچے شامل تھے، جن میں سے جو اب تک جو ہے 16 جو میتیں ہیں ان کی شناخت ممکن ہو سکی اور جو ہے ان کو جو ہے وہ لواحقین کے حوالے کر دی گئے، جبکہ ٹوٹل جو 58 جو میتیں تھیں ان کے پوسٹ مارٹم ہوا تھے، جن کے بعد جو شناخت کے بعد جو 50 میتیں تھیں ان کے پوسٹ مارٹم کے بعد جو ہے وہ صد خانے منتقل کر دی گئی۔ اسی طرح جو 31 میتیں تھیں وہ سول اسپتال لائی گئی تھی، جن میں سے جو وہاں پر جو 3 جو میتیں تھیں ان کے جو ہے وہ جو شناخت ممکن ہو سکی تھی، جبکہ جو باقی 28 میتیں ہیں ان کے بھی پوسٹ مارٹم کے بعد وہ بھی جو ہے سرد خانے منتقل کر دی گئی ہیں۔ اس دوران جو ہے وہ سیمپل جو تھے وہ ڈی این اے کے لیے جو ہے وہ بھی حاصل کر لیے گئے ہیں، جبکہ اب ان لوگوں کے جو لواحقین ہوں گے ان کے سیمپل جو لیے جائیں گے، جس کے بعد جامعہ کراچی میں ان کے جو ہے ڈی این اے کیا جائے گا، جس کے بعد شناخت ہوگی اور یہ جو ڈیڈ باڈیز ہیں وہ لواحقین کے حوالے باقی ڈیڈ باڈیز بھی کر دی جائیں گی۔ جی ٹھیک ہے، حامد الرحمان اور شاہمیر خان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ پی آئی اے طیارہ سانحہ تحقیقاتی ٹیم کی سمری کی منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ تحقیقاتی ٹیم کابینہ کی منظوری کا انتظار کیے بغیر فوری تحقیقات شروع کرے۔ ایئر کوموڈور عثمان غنی 4 رکنی ٹیم کے سربراہ ہوں گے اور یہ ٹیم 1 ماہ میں جامع رپورٹ پیش کرے گی۔ حادثے کا شکار طیارہ دونوں انجنز بند ہونے سے کریش ہوا، ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ تیار کر لی گئی ہے۔ ملک کے مختلف علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ سندھ میں سورج آگ برسا رہا ہے، دادو میں آج پارہ 48 تک جانے کا امکان ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی گرمی عروج پر رہے گی، جبکہ جنت نظیر وادی کشمیر میں آج موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ مختلف علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار ہے۔ سندھ میں سورج کی تپش نے شہریوں کو جھلسا دیا، دادو میں پارہ 48 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ حیدرآباد، نواب شاہ، لاڑکانہ، موجوداڑو، مٹھی، جیکب آباد میں بھی شدید گرمی ہے۔ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بھی موسم انتہائی گرم رہے گا۔ لاہور، فیصل آباد میں پارہ 42، ملتان 43 اور ڈی جی خان میں درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے آج پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش کی توقع ہے۔ جنت نظیر وادی کشمیر میں موسم آج جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ جموں میں درجہ حرارت 41، سری نگر میں 28، لیہ میں 15، بارہمولہ میں 17 ہے۔ تقریباً 97 ایسے افراد ہیں، لاشیں ہیں جو یہاں سے نکالی گئی ہیں۔ 2 بتایا جا ہے کہ افراد اس حادثے میں خوش قسمتی سے جو ہے وہ بچے بھی ہیں، ان کو بھی یہاں سے نکالا گیا تھا۔ تاہم تقریباً 3 ایسے گھر ہیں جن کے اوپر یہ جہاز جو ہے وہ آگے گرا ہے، وہ اس حادثے میں مکمل طور پہ جو ہے وہ ان کو نقصان پہنچا ہے۔ کئی ان کی جو فلور تھے وہ تباہ ہوئے ہیں، جبکہ 19 تقریباً ایسے گھر ہیں جو کہ اس حادثے کے باعث جو ہے وہ متاثر ہوئے۔ تاہم ان تمام گھروں کے جو رہائشی ہیں ان کو دوسرے مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے جہاں پہ ان کو رہائش دی گئی ہے، جبکہ ابھی بھی بولا ہی جا رہا ہے کہ جو اطراف کے گھر ہیں وہاں پہ بھی سرچ اینڈ ریسکیو کا عمل جاری ہے کہ مزید کوئی اس حادثے کا شکار افراد وہاں پہ نہ ہو۔ لیکن بولا ہی جا رہا ہے کہ ریسکیو آپریشن جو جہاں حادثہ ہے وہاں پہ اب مکمل کر لیا گیا ہے، ریلیف آپریشن جاری ہے۔ ٹائم فریم نہیں دیا گیا ہے کب تک اس آپریشن کو جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا، لیکن ہیوی مشینری کے ذریعے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد اس آپریشن کو مکمل کر لیا جائے۔ یہ جو شاہراہ ہے اس کو عام ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ پاکستان آرمی کے دستے ہیں، رینجرز اور پولیس کے اہلکار موجود ہیں، ٹریفک پولیس کے اہلکار بھی موجود ہیں۔ کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو وہاں جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی، جبکہ جو علاقہ مکین ہے ان کو بھی گھروں پہ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے تاکہ یہ جو مکمل آپریشن ہے، تمام تر آپریشن جو ہے اس کو جلد مکمل کر لیا جائے اور تحقیقاتی ادارے بھی جب یہاں پہ آئیں تو ان کو شواہد جمع کرنے میں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو انتظامیہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حرکت میں ہے، یہاں پہ جو جن ٹیموں کو جو ہے وہ تعینات کیا گیا تھا وہ بھی خاص الرٹ دکھائی دے رہی ہیں۔ آپریشن کو بھی آپریشن جاری ہے اور جو انتظامی ادارے ہیں وہ بھی متحرک ہیں۔ جناح اسپتال چلتے ہیں، حامد الرحمان وہاں پہ موجود ہیں۔ حامد، مجموعی طور پہ کتنی لاشیں جناح اسپتال میں منتقل کی گئی ہیں؟ ان میں سے کتنی کی شناخت ہو گئی ہے اور کتنی ایسی لاشیں ہیں جو ان کے لواحقین کے حوالے کر دی گئی ہیں؟
जी देखिए, जिना अस्पताल में टोटल जो 66 मैयतें लाई गई थी, जिनमें जो है वो 20 खवातीन थी, जो है 43 मर्द थे और 3 बच्चे शामिल थे, जिनमें से जो अब तक जो है 16 जो मैयतें हैं उनकी शनाख्त मुमकिन हो सकी और जो है उनको जो है वो लवाहिकीन के हवाले कर दी गए, जबकि टोटल जो 58 जो मैयतें थी उनके पोस्टमार्टम हुए थे, जिनके बाद जो शनाख्त के बाद जो 50 मैयतें थी उनके पोस्टमार्टम के बाद जो है वो सदखाने मुंतकिल कर दी गई। इसी तरह जो 31 मैयतें थी वो सिविल अस्पताल लाई गई थी, जिनमें से जो वहाँ पर जो 3 जो मैयतें थी उनके जो है वो जो शनाख्त मुमकिन हो सकी थी, जबकि जो बाकी 28 मैयतें हैं उनके भी पोस्टमार्टम के बाद वो भी जो है सर्द खाने मुंतकिल कर दी गई। इस दौरान जो है वो सैंपल्स जो थे वो DNA के लिए जो है वो भी हासिल कर लिए गए हैं, जबकि अब इन लोगों के जो लवाहिकीन होंगे उनके सैंपल जो लिए जाएंगे, जिसके बाद जामे कराची में इनके जो है DNA किया जाएगा, जिसके बाद शनाख्त होगी और ये जो डेड बॉडीज़ हैं वो लवाहिकीन के हवाले बाकी डेड बॉडीज़ भी कर दी जाएंगी। जी ठीक है, हामिदुर रहमान और शाहमीर खान हमें अपडेट कर रहे थे, आप दोनों का बहुत शुक्रिया।